आप देख रहे हैं उर्दू मैजिक। एक शहर था, पुराना और राज भरा, जहां रातों में चांद की रोशनी भी अपनी कहानी सुनाती थी। यहां से एक ऐसे जवान की कहानी शुरू होती है जिसकी जिंदगी का सफर सिर्फ सपनों से नहीं बल्कि जादुई लम्हों से भी भरा हुआ था। उस जवान का नाम था अलादीन। पर यह कहानी सिर्फ एक आम शहर और आम लड़के की नहीं, ये कहानी है एक जादुई चिराग, एक पुरानी शहर की राजदार गलियों और एक नई दुनिया के राज की। सोचिए, एक आम लड़का, एक अनजानी राह और एक चिराग जो उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल देगा। अब तैयार हो जाइए अलादीन की इस जादुई सफर के लिए। पुराना शहर, जहां गलियों की खुशबू, बाजार की भीड़ और पुरानी इमारतों की कहानियां हर कोने में छुपी हुई थी। यहाँ के लोग दिन भर अपनी जिंदगी में मसरूफ और रातों में अपने सपनों में गुम होते। लेकिन एक छोटा सा लड़का जिसका नाम अलादीन था, यहाँ से कुछ अलग ही तलाश कर रहा था। अलादीन के सपने बस शहर तक महदूद नहीं थे, उसका दिल बड़े और अनजाने सपनों की दुनिया की तरफ खिंच रहा था। अलादीन एक सीधा और मासूम लड़का अपनी माँ के साथ रहता था। उसके घर के पास एक छोटा सा बाजार था जहाँ से वो रोज रोज अपनी जरूरी चीजें लाता और बेचता। लेकिन उसकी जिंदगी में कुछ कमी थी, एक अजीब सी तलाश, एक बेचैनी जो उसके दिल में हमेशा रहती। दिन गुजर जाते, लेकिन अलादीन का दिल हमेशा उन चीजों के बारे में सोचता जो उसने सिर्फ कहानियों में देखी थी। जादुई चिराग, अनजानी दुनिया और एक नई जिंदगी। अलादीन हर रोज शहर के बाजार से गुजरता और शहजादी जैस्मिन को देखता। शहजादी जैस्मिन वहां के बादशाह की बेटी और बहुत ही खूबसूरत थी। वो दिल ही दिल में शहजादी को पसंद करता था, लेकिन अलादीन गरीब था और कभी भी अपने दिल की बात नहीं कह पाया। जैस्मिन भी अलादीन की अच्छी दोस्त थी। दोनों अक्सर शहर के छोटे छोटे काम में एक दूसरे का साथ देते, हंसते खेलते और एक दूसरे की मुस्कान में खुशी ढूंढते। लेकिन दिल के जज्बात सिर्फ दिल में सिमट कर रहते, कोई लफ्ज जबान पे नहीं आ पाते थे। एक दिन शहर के बाजार में एक अजीब मुसाफिर आया। उसका रंग और रूप, उसके कपड़े और उसकी आंखें कुछ और ही दुनिया की कहानियां सुना रही थीं। मुसाफिर ने अलादीन को देखा और उससे कहा, मेरे बच्चे, क्या तुम अपनी जिंदगी के लिए तैयार हो, एक ऐसी दुनिया में जाने के लिए जहां हर चीज मुमकिन है? अलादीन ने सोचा, क्या ये सिर्फ सपना है या सच? उस पल उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदलने वाली थी। मुसाफिर अलादीन को एक पुरानी हवेली में ले गया। वहां एक कमरा था जिसमें अंधेरा था, जहां सिर्फ एक पुराना चिराग था। ये चिराग मेरे बच्चे सिर्फ एक आम चीज नहीं, ये एक जादुई चीज है, मुसाफिर ने कहा। इस चिराग की ताकत तुम्हारी सोच से भी ज्यादा है। अलादीन का दिल तेज तेज धड़कने लगा। उसने सोचा, क्या सच में ये चिराग उसकी जिंदगी को बदल देगा? अलादीन ने चिराग को हाथ में लिया और एक अचानक रोशनी फूटी। एक जिन सामने आया, बड़ा और ताकतवर। क्या हुक्म है मेरे आका? मुझे हुक्म दो, मैं तुम्हारा हुक्म सुनने के लिए हूं। जिन ने कहा, कुछ भी चाहो मैं उसे पूरा करूंगा। अलादीन हैरान था, खुश और थोड़ा डर गया। उसने पहला ख्वाब सोचा और जिन ने उसे सच कर दिया। जिन ने कहा, अलादीन, मैं तुम्हारी 3 ख्वाहिशें पूरी करने के लिए यहाँ हूँ। सोचो अच्छी तरह, क्योंकि हर ख्वाहिश का असर तुम्हारी जिंदगी और शहर पर होगा। मेरा पहला ख्वाब, मेरे शहर के लोग खुश और तरक्की याफ्ता हों। जैसे ही अलादीन ने ये ख्वाहिश मांगी, जिन की ताकत उस तक पहुंची और अलादीन के अंदर जादुई ताकत आ गई। अलादीन ने अपनी पहली ताकत का इस्तेमाल शुरू किया। शहर के लोग हैरान थे, छोटे छोटे काम भी जादुई तौर पर पूरे हो रहे थे। लेकिन हर ताकत के साथ अलादीन को समझ आया, ज्यादा ताकत, ज्यादा जिम्मेदारी। उसने सोचा,
کیا وہ اپنی زندگی کو صرف اپنی خوشی کے لیے بدل سکتا ہے یا اس سے کوئی نقصان بھی ہوگا؟ ایک دن شہر کے محل میں الادین نے شہزادی جیسمن کو دیکھا۔ اس کی مسکان اور ادا نے الادین کے دل کو چھو لیا۔ الادین نے سوچا، کیا وہ صرف چراغ کی طاقت سے ہی اپنا سپنا پورا کرے یا اپنے دل کی سنے؟ یہاں سے شروع ہوئی الادین اور شہزادی کے درمیان ایک پیار بھری کہانی۔ لیکن خوشیوں کا سفر اتنا آسان نہیں تھا۔ شہر میں ایک طاقتور دشمن تھا جس کا نام جعفر تھا۔ جعفر شاہی وزیر تھا جو چراغ اور اس کی طاقت کے ساتھ حکومت بھی چاہتا تھا۔ الادین کو نہ صرف اپنی پیار کی حفاظت کرنی تھی بلکہ چراغ کے راز کو بھی بچانا تھا۔ ہر قدم پر نئی مشکلیں، نئے راز اور نئے امتحان تھے۔ جعفر اپنی چالاکیوں اور جادو کے ذریعے شہر میں افراتفری مچا رہا تھا۔ بازار میں ڈاکہ، گلیوں میں چوری اور دھوکے بازی عام تھی، اور غریب لوگوں کے گھر ٹوٹ رہے تھے۔ ہر جگہ لوگ بے چین اور پریشان تھے۔ الادین نے دیکھا کہ پہلی خواہش سے ملنے والی طاقت شہر کے مشکل حالات سے لڑنے کے لیے کافی نہیں، اور وہ سمجھ گیا کہ جعفر کی چالاکیوں کا سامنا کرنا مشکل ہوگا۔ اس لیے الادین نے دوسری خواہش سوچی، ایک ایسی خواہش جو اس کی طاقت اور سمجھ ملا دے تاکہ وہ شہر اور لوگوں کی مدد کر سکے۔ الادین نے دوسری خواہش مانگی، جن مجھے حکمت اور سمجھ دے تاکہ میں اپنی طاقت کو صحیح طرح استعمال کر کے شہر کے لوگوں کا خیال رکھ سکوں۔ الادین کے اندر ایک نئی سوجھ بوجھ جگ گئی۔ اب وہ صرف جادو کے ذریعے نہیں بلکہ اپنی سمجھ اور حکمت سے شہر کے مشکل حالات کو حل کر سکتا تھا۔ اب الادین کے پاس طاقت اور حکمت دونوں تھی، اور وہ تیار تھا کہ جعفر کا سامنا کر سکے۔ بازار کے بیچ جعفر نے الادین کا سامنا کیا۔ اس کے ہاتھ میں جادو کی چھڑی تھی اور آنکھوں میں ظلم اور شیطانی چمک تھی۔ تم سوچتے ہو کہ اپنی طاقت سے مجھے ہرا دو گے؟ جعفر چیخا اور چھڑی سے ہوا میں اندھیرا پھیلا دیا۔ الادین نے پہلی خواہش سے ملی جادوئی طاقت اور دوسری خواہش سے ملی سمجھ اور سوجھ بوجھ کا استعمال کیا اور خود کو محفوظ جگہ پر رکھا۔ جعفر نے تیز بجلی جیسے جادو کے جال پھیلائے، لیکن الادین ان سے بچ گیا۔ الادین نے چراغ کی روشنی کو اتنا چمکایا کہ جعفر کی آنکھیں دھندلی ہو گئیں۔ الادین نے اپنے جادوئی شیلڈ کا استعمال کیا اور جعفر کے جادو کو واپس اسی پر دے مارا۔ جعفر حیران ہوا اور اس کا جادو پر کنٹرول کم ہو گیا۔ جعفر نے تیز ہوا اور دھند بنائی تاکہ الادین آسانی سے اپنی چال نہ چل سکے، لیکن الادین نے اپنی سمجھ اور سوجھ بوجھ سے ہر راستہ پہلے سے دیکھ لیا اور جعفر کو چالاکیوں میں پھنسا دیا۔ الادین نے چراغ کی روشنی پر فوکس کیا، جعفر کے جادو کو روکا اور اس کے جادو کو ختم کر دیا۔ جعفر ہار گیا اور شہر میں امن اور خوشی واپس آ گئی۔ لوگ الادین کی طاقت اور سمجھ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ جعفر کو ہرانے کے بعد شہر پر چھائی ہوئی ساری پریشانیاں دھیرے دھیرے ختم ہونے لگی۔ لوگوں کے چہروں پر پھر سے امید لوٹ آئی۔ الادین نے چراغ اٹھایا اور جن ایک نرم سی روشنی کے ساتھ سامنے آیا۔ الادین، جن نے پیار بھری آواز میں کہا، اب تمہاری تیسری اور آخری خواہش باقی ہے۔ الادین تھما، سوچا۔ اس کے پاس اب طاقت بھی تھی، عقل بھی تھی اور شہر بھی محفوظ ہو گیا تھا۔ جن، الادین نے گہری سانس لے کر کہا، میری آخری خواہش یہ ہے کہ تم آزاد ہو جاؤ۔ جن کی آنکھوں میں پہلی بار آنسو چمک اٹھے۔ وہ حیران بھی تھا، خوش بھی اور بے شمار شکر گزار بھی۔ الادین، تم جیسے انسان بہت کم ہوتے ہیں، جن نے دھیمی آواز میں کہا، میں ہمیشہ تمہارا دوست رہوں گا۔ چراغ روشن ہوا، جادوئی زنجیریں ٹوٹ گئیں اور جن ہمیشہ کے لیے آزاد ہو گیا۔ اس آخری خواہش نے الادین کو شہر کی نظروں میں صرف ایک ہیرو نہیں بلکہ ایک سچا انسان بنا دیا۔ اس دن سے شہر میں صرف امن ہی نہیں بلکہ الادین اور جن کی دوستی کے قصے بھی مشہور ہو گئے۔
जाफर की हार के बाद शहर में सुकून वापस आ गया। अलादीन अकेले खड़ा आसमान की तरफ देख रहा था। शहजादी जैस्मिन खामोशी से उसके पास आ गई। अलादीन, आज जो कुछ भी हुआ उसने मुझे एक बात समझा दी। जैस्मिन ने धीमी आवाज में कहा कि मैं तुम्हारे बिना अपनी जिंदगी सोच ही नहीं सकती। अलादीन ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। जैस्मिन, मैं तुमसे हमेशा से मोहब्बत करता था, बस बोल नहीं सकता था। जैस्मिन मुस्कुराई। आज कह दो और कभी न छुपाना। अलादीन ने जज्बात से भरकर कहा, जैस्मिन, मैं तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूं। जैस्मिन ने उसका हाथ पकड़ा। और मैं तुमसे अलादीन। 2 दिन बाद महल में उनकी शादी की तैयारी शुरू हो गई। शहर रोशनियों, रंगों और खुशी से भर गया। जैस्मिन और अलादीन की शादी धूमधाम से हुई। जिन उन दोनों को दूर से मुस्कुराहट के साथ देख रहा था। यूं अलादीन का सफर मोहब्बत, हिम्मत और सच्चाई पर खत्म हुआ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और दिलचस्प कहानी के साथ।